दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। आमिर हाशमी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। नायब वज़ीर आज़म ने ईरान के साथ तरजीही शोबों में दो तरफा रवाबित बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा किया है। वज़ीर मनसूबाबंदी ने मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए इंसानी वसाइल की तरक्की की ज़रूरत पर जोर दिया है। पाकिस्तान और रूस ने बाहमी ताउन को मजीद फ़रोग़ देने की ख्वाहिश जाहिर की है। नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने गजा की आवाम के लिए मजीद इमदादी सामान पर मुश्तमिल खेप रवाना कर दी है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में बीजेपी हुकूमत के इक़दामात का मकसद इलाके की आबादी का तनासुब तब्दील करना है। और नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध और स्मोक की मुमकिना सूरत हाल पर अलर्ट जारी किया है। अब खबरें तफसील के साथ। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार ने ईरान के साथ तरजीही शोबों में दो तरफा रवाबित बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अदा किया है। इस अज़्म का इजहार उन्होंने आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात के हवाले से बैनुल वज़ारती इजलास की सदारत करते हुए किया। मुलाकात में मुख्तलिफ शोबों में मौजूदा दो तरफा ताउन का जायजा लेने के अलावा इक़्तिसादी और तिजारती ताउन को मजबूत बनाने के लिए नई राहें तलाश करने पर तबादले ख्याल किया गया। सदर आसिफ अली जरदारी ने पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से मंजूरी के बाद वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की एडवाइस पर मुख्तलिफ अहम कानून साजी बिलों की मंजूरी दे दी है। सदर मुल्कत ने कानून शहादत तरमीमी बिल 2025 के साथ साथ किंग हमद यूनिवर्सिटी ऑफ नर्सिंग एंड एसोसिएटेड मेडिकल साइंसेज बिल 2025 पर दस्तखत किए। सदर जरदारी ने कौमी कमीशन बराए इक़लियती हुकूक बिल 2025 की भी मंजूरी दी, जिसका मकसद मुल्क भर में मुख्तलिफ इक़दामात के जरिए मजहबी अक़लियती बिरादरियों का तहफ़्फ़ुज़ और उन्हें बाइख्तियार बनाकर तरक्की देना है। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर एहसन इकबाल ने मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए इंसानी वसाइल की तरक्की की ज़रूरत पर जोर दिया है। आज इस्लामाबाद में एक तक़रीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हमें मुल्क के मुस्तक़बिल को महफूज बनाने के लिए तालीम, सेहत और बच्चों की बहबूद में सरमायाकारी करना होगी। नेशनल हेल्थ सर्विसेज के वज़ीर मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है कि सेहत की देखभाल के मौजूदा निज़ाम पर मरीजों के बोझ को कम करने के लिए मज़ीद हस्पताल कायम किए जाएंगे। आज इस्लामाबाद में एक तक़रीब से खिताब करते हुए उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि सेहत के चैलेंज से निपटने के लिए बीमारियों की रोकथाम बुनियादी हिकमत अमली है। उन्होंने सेहत के शोबे में इंसानी वसाइल की तरबियत को मजबूत बनाने की अहमियत को भी उजागर किया। पाकिस्तान और रूस ने बाहमी ताउन को मजीद फ़रोग़ देने की ख्वाहिश जाहिर की है। इस ख्वाहिश का इजहार रूस के नायब वज़ीर ख़ारजा सरगे वर्शनन और मॉस्को में पाकिस्तान के सफ़ीर फैसल नियाज़ तिरमिज़ी के दरमियान मुलाकात में किया गया। उन्होंने सलामती कौंसिल में पाकिस्तान की गैर मुस्तकिल रुकनियत समेत अक़वाम मुत्तहिदा में दो तरफा ताउन के मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादले ख्याल किया। फ़रीक़ैन ने बैन अल-अक़वामी एजेंडे के तहत बहुत से अहम मसाइल पर पाकिस्तान और रूस के यकसा नुक्ते नज़र की भी तौसीक़ की। पाकिस्तान ने किसी भी किस्म की यकतरफा फौजी कार्रवाई के बगैर गजा में जंगबंदी का मुकम्मल एहतराम करने पर जोर दिया है। ये बात अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब सफ़ीर आसिम इफ्तिखार अहमद ने मशरिक़ वस्ता पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की ब्रीफिंग के दौरान कही। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि गजा से इसराइली अफवाज का इनखला एक बुनियादी तकाजा है और मुकम्मल महफूज और बिला तातुल इंसानी रसाई को यकीनी बनाया जाना चाहिए। आसिम इफ्तिखार ने कहा कि मकबूजा फ़लस्तीनी सरज़मीन पर किसी भी किस्म के कब्ज़े, जबरी बेदखली और इंतशार के बगैर बिला तातुल तामीर नौ का काम शुरू होना चाहिए। उन्होंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के मुतालिक़ करारदादों पर मबनी मुक़र्ररा मुद्दत के हामिल और नाकाबिल वापसी सियासी अमल के ज़रिए 1967 से कबल की सरहदों की बुनियाद पर एक खुद मुख्तार, आज़ाद और बाहम मरबूत फ़लस्तीनी रियासत का क़याम अमल में आना चाहिए, जिसका दारुल हुकूमत अल-कुद्स अश-शरीफ हो। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने फ़लस्तीनी आवाम के लिए मज़ीद इमदादी सामान की खेप रवाना कर दी है। 100 टन सामान पर मुश्तमिल मजमूई तौर पर 27वीं इमदादी खेप अल-खिदमत फाउंडेशन के ताउन से भेजी गई है। इमदादी सामान को बज़रिया खुसूसी परवाज़ अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाहौर से रवाना किया गया।
روانہ کیے گئے امدادی سامان میں کمبل، ترپال، کپڑے اور خواتین کے لیے ضروری سامان کے کٹس شامل ہیں تاکہ متاثرہ افراد کی فوری انسانی ضروریات کو پورا کیا جا سکے۔ اس تازہ ترین کھیپ کی روانگی کے ساتھ اب تک 27 امدادی سامان کی کھیپ کے ذریعے بھیجی گئی امداد کا مجموعی وزن 2627 ٹن تک پہنچ گیا ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پنجاب میں صوبائی حکومت 188 سبزی منڈیوں میں تمام جدید سہولیات کی فراہمی پر کام کر رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی ہدایت پر شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے ہیلپ ڈیسک قائم کیے گئے ہیں اور ریٹ لسٹ بورڈز پر مبنی اوپن آکشن سسٹم متعارف کرایا گیا ہے۔ اسی طرح صفائی کو برقرار رکھنے کے لیے ویسٹ ٹو ویلیو سسٹم بھی متعارف کرایا گیا ہے اور کچرے کو بایو گیس کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت آج کراچی میں اجلاس ہوا، جس میں صوبے میں عالمی بینک کے تعاون سے چلنے والے منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ عالمی بینک کی کنٹری ڈائریکٹر بولوراما ایماگازوا کی قیادت میں 10 رکنی وفد نے بھی اجلاس میں شرکت کی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ صوبے میں 3 ارب 86 کروڑ ڈالر کی لاگت سے ورلڈ بینک کے 13 منصوبے جاری ہیں۔ اجلاس میں صوبے میں سماجی تحفظ کے لیے 20 کروڑ ڈالر کے منصوبے کے تحت سماجی تحفظ کے نظام کو مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ پاکستان رینجرز نے سندھ پولیس کے تعاون سے کراچی میں مختلف جرائم میں ملوث 7 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ پاکستان رینجرز سندھ کے ترجمان کے مطابق گرفتار افراد کا تعلق جمیل چنگا اور سمت کاٹھیا واڑی گروپ سے ہے۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا ہے۔ ترجمان نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ ان جرائم پیشہ عناصر کے بارے میں رینجرز مددگار واٹس ایپ نمبر 0347 900 1111 یا 1101 پر کال یا میسج کے ذریعے معلومات فراہم کریں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بی جے حکومت کے اقدامات کا مقصد علاقے کی آبادی کا تناسب تبدیل کرنا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں کہا کہ بھارتی حکومت RSS کے ساتھ مل کر خفیہ طور پر اپنے مذموم ہندوتوا ایجنڈے پر عمل پیرا ہے۔ لینڈ گرانٹ رول 2022 کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ BJP حکومت کشمیری زمین پر قبضہ کرنے اور اسے بھارتی شہریوں کے حوالے کرنے کے لیے ایک اور نو آبادیاتی حربہ استعمال کر رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 5 اگست 2019 کو آرٹیکل 370 اور 35A کے منسوخی سے غیر مقامی لوگوں کو مقبوضہ جموں و کشمیر میں آباد ہونے کی اجازت ملی ہے۔ آسٹریلوی پولیس نے سڈنی کے بانڈی بیچ پر تباہ کن فائرنگ کے واقعے میں زندہ بچ جانے والے ملزم نوید اکرم پر 59 الزامات کے تحت فرد جرم عائد کی ہے، جن میں قتل کے 15 اور دہشت گردی کے ایک جرم کا ارتکاب بھی شامل ہے۔ فائرنگ میں ملوث ملزم کا والد ساجد اکرم موقع پر پولیس کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں مارا گیا تھا۔ دونوں مشتبہ افراد کا تعلق بھارتی شہر حیدرآباد سے ہے۔ بڑے پیمانے پر فائرنگ کے اس واقعے میں 15 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہوئے تھے۔ NDMA کے نیشنل ایمرجنسیز آپریشن سینٹر نے ملک کے مختلف علاقوں میں دھند اور سموم کی ممکنہ صورتحال پر الرٹ جاری کیا ہے۔ الرٹ کے مطابق لاہور، فیصل آباد، ملتان، بھاولپور، سیالکوٹ، گوجرانوالہ، شیخوپورہ، راولپنڈی اور اسلام آباد سمیت خیبر پختونخوا کے متعدد علاقوں اور سندھ کے بالائی علاقوں میں دھند میں شدید اضافہ متوقع ہے۔ ہفتے تک رات اور صبح کے اوقات میں دھند کے باعث حد نگاہ کم رہے گی۔ NDMA نے تمام متعلقہ اداروں کو دھند کے اثرات سے بچنے کے لیے خصوصی اقدامات کی ہدایات جاری کی ہیں۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ پنجاب، بالائی سندھ اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں گہری دھند اور سموگ چھائے رہنے کی توقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 21 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 22، کراچی 27، پشاور 20، کوئٹہ 16، گلگت اور مظفر آباد 15، مری 17، جبکہ سری نگر 11، جموں 21 اور لیہ 5 ڈگری سینٹی گریڈ۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ نائب وزیر اعظم نے ایران کے ساتھ ترجیحی شعبوں میں دو طرفہ روابط بڑھانے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر منصوبہ بندی نے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے انسانی وسائل کی ترقی کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ اور پاکستان اور روس نے باہمی تعاون کو مزید فروغ دینے کی خواہش ظاہر کی ہے۔
اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی. مزید خبروں تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے.